बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 18 जून साल 2026 और मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। 19 जून का बाकायदा आगाज़ होने जा रहा है। तहलका खेज खबरें हैं। गुज़श्ता 24 घंटे के अंदर अंदर कुछ आम तरीन डेवलपमेंट्स हुई हैं और बिलखसूस ये जो हालिया एक मुआहदा हुआ है, इस मुआहदे के अंदर नाज़रीन मोहतरम ईरान ने एक ऐसा कदम उठाया है और ऐसी एक हिकमत अमली पर आप कह लें कि अपनाई है और एक ऐसी चाल चली है जो ट्रंप और उसके हवारियों के वहमो गुमान के अंदर भी नहीं थी। आप जब सुनेंगे तो आप भी आशाकार उठेंगे कि ईरान ने जो है वो वाकई, क्योंकि वहाँ के लोग भी पढ़े लिखे हैं, PhD होल्डर्स हैं, तो काम भी उन्होंने जो किया है वो पढ़े लिखे लोगों वाला उन्होंने किया है। इसके साथ साथ सऊदी अरब जो है, सऊदी अरब की जानब से नाज़रीन मोहतरम बड़ी तहलका खेज इस वक्त खबर सामने आई है। मैं बड़ा हैरान हुआ हूँ सुनकर कि सऊदी अरब ने ईरान के ऊपर चढ़ाई कर दी है। इससे पहले तो जंग के दौरान हालात ऐसे थे कि सऊदी अरब और ईरान बड़े एक पेज पर एक मुट्ठी की तरह होते हुए नजर आ रहे थे। लेकिन अभी जो सऊदी वजीर खारजा है, जो उसने स्टेटमेंट जारी की है, उसने तबाही फेर के रख दिया। एक नए सवालात जो है वो जन्म ले रहे हैं इस चीज को लेकर। और भी कुछ आम तरीन नाज़रीन मोहतरम चीजें हैं जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करनी है। बिलखसूस जो ईरान का अफसुदा यूरेनियम है, इसको लेकर काफी ज्यादा लोगों के अंदर सवाल ये पैदा हो रहे थे कि अभी जो मुआहदा हुआ है या इसके बाद जो मुआहदा होगा, क्या ईरान जो है वो अपना अफसुदा यूरेनियम अमेरिका के हवाले करने जा रहा है या तबाह करने जा रहा है। तो इसका जवाब जो है वो भी आज की इस वीडियो में आप लोगों को मिल सकेगा। ईरान के वज़ीर ख़ारिजा के जो तर्जुमान है इस्माइल बक्काई, उन्होंने एक स्टेटमेंट जारी की है। सबसे पहले मैं तहलका खेज एक खबर आप लोगों के साथ जो है वो ब्रेक करने जा रहा हूँ। नाज़रीन मोहतरम, इस खबर के हवाले से या ईरान के इस इक़दाम पर मेरा नहीं ख्याल कि अमेरिका या उसके किसी हवारी के वहमो गुमान में भी होगी कि ईरान ये कदम उठा सकता है। देखें, जो मुआहदे रिटर्न होते हैं उनकी जो एक एक लफ्ज होता है ना, एक एक जो लफ्ज होता है, लाइन नहीं, एक एक लफ्ज बड़ा मैटर करता है और पूरी की पूरी जो सूरत हाल है, पूरे का पूरा मंजरनामा, पूरे का पूरा सिनेरियो ही, पूरी बात ही वो तब्दील कर देता है। इस वजह से ये जो अभी एक मुआहदा हुआ है, ये सिर्फ इंग्लिश के अंदर नहीं हुआ। यानी इससे पहले तो जितने भी मुआहदे होते हैं अक्सर इंटरनेशनल एक लैंग्वेज इंग्लिश चूंकि बन चुकी है तो इंग्लिश के अंदर ही लिखा जाता है और उसको यूज किया जाता है। लेकिन ईरान ने कहा है कि इंग्लिश के अंदर हमने सिर्फ मुआहदा नहीं करना, हमने जो मुआहदा करना है उसका मतन इंग्लिश के अंदर भी तैयार होगा, उसका मतन फारसी के अंदर भी तैयार होगा और जो फारसी के अंदर मतन तैयार होगा उस पर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो दस्तखत करेंगे और जो इंग्लिश के अंदर मतन तैयार होगा उस पर ईरान ने दस्तखत किए हैं। अब ये कदम क्यों उठाया गया है? ये कदम इस वजह से उठाया गया है क्योंकि जब नाजरीन मोहतरम जो इंग्लिश का मतन होता है, बाद में जब उसकी ट्रांसलेशन होती है तो उसके जो अल्फाज होते हैं, एक एक लफ्ज के आप जानते हैं कि कई मानी बनते हैं, तो वो फिर कोई भी मानी उससे निकाला जा सकता था। इस वजह से ईरान ने इंतहाई ये हिकमत अमली का एक काम अपनाया है। इससे पहले मैंने नहीं आज तक सुना कि कहीं कोई मुआहदा हुआ हो और उन्होंने कहा कि हमारी अपनी लैंग्वेज भी आप रखें और ये लैंग्वेज भी आप रख लें। तो ईरान के इस कदम पर आप क्या कहते हैं, मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर बताएं। दूसरा सबसे बड़ा सवाल कि जो ईरान का अफसुदा यूरेनियम है उसका क्या होगा, उसका क्या बनेगा। इस हवाले से जो ईरान के वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान हैं इस्माइल बक्काई, उन्होंने कहा है कि अफसुदा जोहरी मवाद को मुल्क से बाहर मुंतकिल करना हमारे लिए नाकाबिले कबूल है। अफसुदा मवाद को कमजोर करना कोई नया ऑप्शन नहीं, इसे इसलिए एक ऑप्शन के तौर पर शामिल किया गया है ताकि दूसरे रास्ते बंद ना हो। MOU का मतन फारसी और अंग्रेजी दोनों जुबानों में दस्तखत किया गया है। अगर सिर्फ अंग्रेजी मतन होता तो तर्जमे की वजह से तशरीह इख्तलाफात पैदा हो सकते थे, लेकिन अब दोनों फरीकों ने अंग्रेजी के साथ फारसी मतन पर भी दस्तखत कर दिए हैं। 60 दिन की मुद्दत के दौरान दूसरी तरफ को खित्ते में अपनी फौजी मौजूदगी बढ़ाने या नई पाबंदी लगाने का कोई इकदाम नहीं करना चाहिए। ऐसे इकदामात मुआहदे के खिलाफ वर्जी समझे जाएंगे। जो चीज़ अफसुदा यूरेनियम को लेकर है कि अफसुदा जोहरी मवाद को मुल्क से बाहर मुंतकिल करना हमारे लिए नाकाबिले कबूल है, ये ईरान ने वाज़े तौर पर ऐलान कर दिया है। यानी जो अफसुदा यूरेनियम है वो ईरान के अंदर ही रहना चाहिए और ईरान के अंदर ही रहेगा। ये ईरान के जो वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान हैं इस्माइल बक्काई, उन्होंने ऐलान कर दिया है। इसके साथ साथ
کشیدگی جو ہے وہ مزید بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ جو نیتن یاہو ہیں انہوں نے ایک سٹیٹمنٹ جاری کی ہے، وہ کہتے ہیں کہ جدوجہد ابھی ختم نہیں ہوئی، آگے مزید چیلنجز ہیں، ہم حکمت اور سمجھداری کے ساتھ اپنا راستہ جاری رکھیں گے۔ جس طرح ہم نے جو ہمارے دوسرے علاقے ہیں قریب کے، جن کا نام یہاں پر نہیں لیا جا سکتا، ویڈیو ڈیلیٹ ہو جائے گی، آپ سمجھ جائیں جن پر انہوں نے ظلم کیا ہے، جس طرح سے ہم نے ان علاقوں کی بحالی کی، اس طرح شمالی بستیوں میں بھی سلامتی اور خوشحالی بحال کریں گے۔ اس کے لیے جنوبی لبنان میں سیکورٹی زون برقرار رکھنا ضروری ہے، اور جب تک اسرائیل کی سلامتی کی ضرورت ہوگی ہم وہاں سے نہیں نکلیں گے، کیونکہ یہ زون لبنان کو ہمارے شہریوں اور بستیوں سے دور رکھتا ہے، اور وسیع تناظر میں ہم اپنے سب سے بڑے مقصد پر قائم رہیں گے، ایران کے پاس ایٹمی ہتھیار نہیں ہوں گے۔ یعنی یہ انہوں نے سٹیٹمنٹ جاری کی ہے، یہ خطے کے اندر کشیدگی کو بڑھاتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سعودی وزیر خارجہ ہیں وہ اس وقت تپے ہوئے ہیں، اب پتہ نہیں کیا معاملہ پیش آ گیا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ جب جنگ جاری تھی تو اس وقت سعودی عرب نے کوئی ایران کے اوپر اٹیک نہیں کیا، اور شروع میں ایران کی جانب سے بھی سعودی عرب کے اندر اٹیک ہوئے تو اس حوالے سے کچھ چھوٹے موٹے اٹیک تھے، دبئی کے اوپر زیادہ دیکھے گئے، اور ان کے آپس میں بات چیت بھی جاری رہی اور کافی لمبی پروسیس میں بات چیت چلتی رہی، ایسا نہیں ہے کہ ایک مرتبہ بات چیت ہوئی ہے۔ تو سعودی وزیر خارجہ نے ایک سٹیٹمنٹ ابھی جاری کی ہے، میں بڑا حیران ہوا سن کر۔ انہوں نے کہا کہ ایران نے صرف مملکت پر ہی نہیں بلکہ خلیج تعاون کونسل کے تمام ممالک پر حملہ کیا ہے۔ یعنی ایران نے صرف سعودی عرب پر حملہ نہیں کیا، تمام جی سی سی کے تمام ممالک پر حملہ کیا ہے۔ اس نے ہم سب کے درمیان اعتماد کے بڑے نقصان کو جنم دیا ہے۔ ہم ابھی ایران کے ساتھ اپنے تعلقات کو دوبارہ قائم کرنے کی ابتدائی مرحلے میں تھے۔ بیجنگ معاہدے کے نتیجے میں ایک طویل عرصے کے بعد جب ہمارے تعلقات منقطع ہو گئے تھے اور یہ عمل ابھی ابھی رفتار پکڑنا شروع ہوا تھا، اور ہم کناروں پر اقتصادی تعاون اور اس طرح کی چیزوں پر ممکنہ مواقع تلاش کر رہے تھے، اور میرا خیال ہے کہ اب ہم پیچھے کی طرف جا چکے ہیں۔ یعنی جب اتنے حالات بہتر ہو رہے تھے تو اب ہم پیچھے کی طرف جا رہے ہیں، جو ایران نے حملہ کیا اس وجہ سے، اور میرا خیال ہے کہ اب ہم پیچھے کی طرف جا چکے ہیں، اور ہمیں یہ بات کرنی ہوگی کہ ہم اس اعتماد کو کیسے دوبارہ قائم کریں، اس تعلق کو کیسے بحال کریں، اس سے پہلے کہ اقتصادی تعاون، مشترکہ سرمایہ کاری یا اس طرح کی کسی چیز پر عقلی طور پر بات کی جا سکے۔ اب اس میں ایک مثبت چیز بھی ہے، مثبت چیز یہ ہے کہ جو وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں اب سوچنا ہوگا کہ ہم مزید تعلقات اب کیسے مضبوط کر سکتے ہیں، یہ ہے کہ اس نے حملے کیے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کہتے ہیں کہ میرا اندازہ ہے کہ یہی بات جی سی سی کے بہت سے دیگر ممالک بھی لاگو ہوتی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ کہتے ہیں کہ آل سعود نے کہا ہے کہ تنازع سے پہلے ابنائے ہرمز کا نظام درست چل رہا تھا، جہاز آزادانہ سفر کر رہے تھے، اس لیے کسی نئے نظام کو مسلط کرنے کی ضرورت نہیں، حالات کو پہلے جیسا ہونا چاہیے۔ یعنی یہاں پر بھی ایران کی مخالفت کی جا رہی ہے۔ تو ناظرین محترم، آپ اس تمام تر صورتحال پر کیا کہتے ہیں مجھے ضرور بتائیں۔ کیا سعودی عرب اور ایران کے تعلقات جو ہیں، جو ہم پہلے ایکسیپٹ کر رہے تھے کہ اچھے اور بہتر ہو جائیں گے، آپ کو کیا لگتا ہے کہ وہ ہوں گے؟ مجھے تو لگتا ہے کہ امید ہے کہ بہتر ہو جائیں گے۔ اپنے میزبان غلام مصطفیٰ کو اجازت دیں، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اللہ نگہبان، پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔